बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा उन ख्यालात के बारे में जो हमें हर वक्त आते हैं। आप किसी जगह काम कर रहे हैं या फिर पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन आपके दिमाग में कुछ ख्यालात चल रहे हैं कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, और ये ख्यालात इस कदर इंटेंस होते हैं कि इंसान, कुछ लोग इतना मजबूर हो जाता है कि वो खुदकुशी करने पे जो है वो मजबूर हो जाता है। ये इंसान को कोई भी काम नहीं करने देते। आप पढ़ने लगते हैं, आपको ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं, आप काम करना शुरू कर देते हैं, और इवन कि ये बेड बाउंड कर देते हैं आपको, आपके कमरे तक महदूद कर देते हैं और आपको दुनिया से कट ऑफ कर देते हैं। आज की इस वीडियो में ना सिर्फ मैं आपको बताऊंगा कि ये ख्यालात आने की वजूहात क्या हैं, बल्कि इसको ठीक करने के बारे में मशवरे भी दूंगा, बल्कि आपको ये भी बताऊंगा कि दिमाग के अंदर कौन सी तब्दीलियां रूनुमा होती हैं या कौन से सर्किट्स जो हैं वो डिस्टर्ब होते हैं, जिसकी वजह से जो है आपको ये ख्यालात बहुत ज़्यादा आने शुरू हो जाते हैं। वीडियो पूरी देखिएगा। आखिर में मैं कुछ तरीके भी बताऊंगा आपको कि किस तरह आप इन ख्यालात पे अपने जो है कंट्रोल पा सकते हैं। नाज़रीन, इन ख्यालात को समझने के लिए आपको थोड़ी सी दिमाग की जो है वो साख्त के बारे में बताता चलो। हमारी दिमाग के 3 हिस्से हैं जो कि इस चीज़ को कंट्रोल करते हैं या फिर समझ लें इस चीज़ में इन्वॉल्व होते हैं। सबसे पहले आता है अमिगडाला। ये वो हिस्सा है जिसे हम अलार्म सिस्टम भी कहते हैं। जब भी कोई आपके जहन में ख्याल आता है तो फौरन ये एक्टिवेट हो जाता है और दिमाग का एक अलार्म बजना शुरू हो जाता है कि आपको ये महसूस हो रहा है। तो जैसे ही आपके जहन में कोई ख्याल आएगा या फिर कोई दबाव आएगा तो फौरन जो है वो आपका जो दिमाग का ये हिस्सा है जिसे हम अमिगडाला कहते हैं, ये एक्टिवेट हो जाएगा और ये एक अलार्म सिस्टम है, समझ लें कि इसने उसको एक्टिवेट कर दिया। दूसरे नंबर पे जो हिस्सा आता है वो है प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स। ये समझ लें दिमाग का सीईओ है, समझ लें इसी ने सब कुछ कंट्रोल करना होता है। जैसे ही कोई अलार्म बजता है, जब इससे पहले वाला हिस्सा जो है वो अलार्म बजाएगा तो ये वाला प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स जो है ये डिसाइड करेगा कि क्या ये फॉल्स अलार्म है या फिर ये ठीक अलार्म है। तो ये हिस्सा बहुत इंपॉर्टेंट है। और तीसरा नंबर है हिप्पोकैम्पस। ये हिप्पोकैम्पस समझ लें हमारा मेमोरी बैंक है। ये हमारी यादों को और डिफरेंट तजर्बात को जो है स्टोर करता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि मसला कहाँ पे होता है। जब आप बहुत ज़्यादा जहनी दबाव परेशानी में रहते हैं तो आपके जिस्म में एक हार्मोन खारिज होता है। ये रात के टाइम ज़्यादा होता है, जिसे कार्टिसोल कहते हैं। जब आपके जिस्म में बहुत ज़्यादा लंबे अरसे रहने, दबाव में रहने पे या परेशानी की वजह से आप जो है वो कार्टिसोल लेवल बहुत ज़्यादा जो है बढ़ जाता है, तो ये आपके जो है सीईओ यानी कि प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स को और आपकी मेमोरी बैंक को यानी कि हिप्पोकैम्पस को जो है नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। और ये इतना नुकसान पहुंचा देता है कि इन हिस्सों का आपकी बॉडी पे कंट्रोल जो है वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है। जब इन हिस्सों का आपकी बॉडी पे कंट्रोल होना ख़त्म होना शुरू हो जाएगा तो आपका जो अलार्म सिस्टम है, जो कि अमिगडाला है, वो बहुत ज़्यादा जो है एक्टिवेट हो जाएगा और ताकतवर हो जाएगा। वो जब बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा तो आपके जहन में थोड़ा सा ख्याल भी आएगा तो वो फ़ौरन से अलार्म बजाना शुरू कर देगा। और जब वो अलार्म बजाना शुरू कर देगा और जो अलार्म को कंट्रोल करने वाला हिस्सा है जिसे प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स कहते हैं, तो उसका क्योंकि बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका होता है और आपके हिप्पोकैम्पस का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका होता है, तो वो उसको कंट्रोल प्रॉपर नहीं कर पाते, जिसकी वजह से आपको दे पे दर पे जो है वो ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं और आपका जिस्म जो है उस पर रिस्पॉन्स देना शुरू कर देता है। ये ऐसे ही है जब आप किसी मोबाइल में एक ऐसी ऐप डाउनलोड कर लें जो आपकी सारी रैम जो है वो ख़त्म कर दे या इस्तेमाल करनी शुरू कर दे, और बाकी जितने भी एप्लीकेशंस हैं वो जो हैं वो जब इस्तेमाल होना शुरू हो तो रैम बिल्कुल स्लो हो चुकी है और वो वर्किंग में ही ना आए। अब हम बात करते हैं कि हम इन ख्यालात को कंट्रोल किस तरह कर सकते हैं। तो मैं आपको 3 ऐसे तरीके बताऊंगा जिन पे अमल करके आप अपने ख्यालात को जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। पहला है माइंडफुलनेस और ग्राउंडिंग। ये कोई समझ लें कोई नुस्खा नहीं है, ये बहुत अच्छी टेक्निक है। आप किसी भी पार्क में चले जाएं, वहाँ पे जाके गहरे गहरे सांस लेना शुरू कर दें और आप अपनी आंखें जो है वो बंद करना शुरू कर दें और गहरे गहरे सांस लें और महसूस करें। फिर आप अपनी जो है इर्द गिर्द चीज़ों को देखना शुरू कर दें। 5 चीज़ें चूज कर लें कि आपने फलाना जो है फ्लावर देखा, आपने घास देखा, उसके ऊपर जो है आपने कुर्सी देखी। बेसिकली आप अपने इस सारे प्रोसेस में जो है वो आप अपने सीईओ जिसे हम प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स कहते हैं उसकी वर्जिश करवा रहे होते हैं और उसको उठा रहे होते हैं कि अरे जाग जा, ये देख, ये हकीकत है, ना कि वो जो आपके दिमाग में चल रही है। तो ये
جو ہے آپ کے پری فرنٹل کارٹیکس کی بہت اچھی ورزش ہے۔ آپ اگر ڈیلی اس سے 15-20 منٹ آدھا گھنٹہ کریں گے تو آپ کا جو الارم سسٹم ہے وہ خاموش ہونا شروع ہو جائے گا، اور آپ کا اپنا جو کنٹرول سسٹم ہے وہ جاگنا شروع ہو جائے گا، اور آپ کا خود پہ جو ہے وہ کنٹرول آنا شروع ہو جائے گا۔ دوسرا جو طریقہ ہے وہ ہے کاغذ پہ خیالات کو لکھنا، جسے ہم کوگنیٹو ڈی کلٹرنگ کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں کچھ بھی خیال آیا ہے، آپ اس کو لکھنا شروع کر دیں ایک پیپر کے اوپر، اور سارا دن جو ہے آپ کے ذہن میں جو بھی خیالات آتے ہیں آپ اس کو پیپر کے اوپر لکھنا شروع کر دیں۔ اس طرح آپ جو ہے اپنے ہائپو کیمپس جو کہ میموری بینک ہے آپ کا، اس کی جو ہے ایکسرسائز کروا رہے ہوتے ہیں، اور اسے یقین کروا رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے اپنی یادداشت کو جو ہے وہ لکھنا شروع کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح فون کی ریم آپ نے کچھ چیزیں اپلیکیشن ڈیلیٹ کرتے ہیں کہ اب یہ فون ہمارا سلو ہو گیا، اس کو ڈیلیٹ کرنا پڑے گا، اس کی میموری کو کلین کرنا پڑے گا، جنک فائلز کو، تو اسی طرح جو ہے جب آپ کاغذ پہ لکھنا شروع کر دیں گے تو محسوس ہوگا ہپو کیمپس کو کہ اس کی ریم جو ہے وہ خالی ہونا شروع ہو گئی ہے، مطلب وہ اس کی جو میموری ہے وہ کنٹرول ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اسی طرح آپ لکھتے جائیں گے تو جو بھی خیال آئے گا آپ لکھتے جائیں گے تو وہ سٹور ہونے کی بجائے پیپر پہ سٹور ہوتا جائے گا۔ اس طرح آپ اپنی جو دماغ ہے اس کی ڈی فریگمنٹیشن کر دیں گے، یعنی کہ اس کو خالی کر دیں گے۔ اس کرنے سے بھی جو ہے آپ کے خیالات کا بہت زیادہ کنٹرول جو ہے وہ اپنی باڈی پہ ختم ہو جائے گا، اور باڈی کا اپنا جو کنٹرول ہے خیالات پہ وہ بڑھ جائے گا، اور بعد میں جب آپ ان کو پڑھیں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ ان سارے خیالات کا جو ہے حقیقت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تیسرا جو طریقہ ہے وہ ہے جسمانی ورزش، یعنی کہ ایکسرسائز۔ اگر آپ ڈیلی 20 to 30 منٹس ایکسرسائز کرتے ہیں تو آپ کے جسم میں اینڈورفنس ایک ایسے ہارمونز ہیں جو بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ ہارمونز کا کام یہ ہے کہ جو کارٹیسول ہمارے جسم میں نقصان کر چکا تھا یہ ان کو ریپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جو ہے اپنے آپ کی جو ہے وہ دماغی سرکٹ کو ریپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور دماغ کا خیالات پہ کنٹرول کو بڑھا دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ خون کی سپلائی اور آکسیجن کی سپلائی جو ہے وہ دماغ تک جو ہے بڑھا دیں گے، جسم کے مختلف حصوں تک جو آکسیجن کی سپلائی ہے وہ بڑھا دیں گے، جس کی وجہ سے آپ خود کو بہت زیادہ ریلیکس محسوس کریں گے، اور آپ کے جو خیالات ہیں وہ بہت زیادہ کم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ان طریقوں کے ساتھ ساتھ آپ نے کچھ نفسیاتی طریقے بھی اپنانے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے جو ہے اپنے آپ کا موازنہ کسی کے ساتھ بالکل نہیں کرنا، کہ اس کے پاس اتنے پیسے ہیں، اس کے پاس گاڑی ہے، اس نے یہ کپڑے پہنے ہیں، وہ تعلیم میں اتنا اوپر چلا گیا ہے، اس کا گھر اتنا اچھا ہے، وہ اتنے پیسے کما رہا ہے۔ یہ موازنہ جو ہے یہ آپ نے بالکل نہیں کرنا۔ کوشش کریں کہ یہ موازنہ نہ کریں، اس سے جو ہے آپ کا الارم سسٹم جو ہے وہ ڈی ایکٹیویٹ ہوگا، اور اپنا دماغ کا جو کنٹرول ہے وہ آپ پہ بڑھنا شروع ہو جائے گا، اور آپ کے منفی خیالات جو ہیں وہ بہت زیادہ جو ہیں وہ کنٹرول ہونا شروع ہو جائیں گے۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے سوشل میڈیا کی باتوں پہ جو ہے وہ بالکل نہیں جانا۔ یہ بہت زیادہ جو ہے منفی پروپیگنڈا آج کل ہماری سوسائٹی میں، رانگ انفارمیشن بہت زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے آٹومیٹیکلی آپ کا ڈوپامین انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور آپ کا کارٹیسول لیول بہت اوپر چلا جاتا ہے۔ تو جو ہے خود کو ان چیزوں سے بہت زیادہ جو ہے اوائڈ کریں، اور آخر میں اپنی نیند کو بہت بہتر کریں۔ ایٹ لیسٹ 8-10 گھنٹے کی جو ہے وہ نیند لازمی لیں۔ آپ نماز کا استعمال کریں، نماز پڑھیں، درود پاک پڑھیں، اس سے جو ہے آپ کو روحانی سکون اتنا زیادہ ملے گا کہ آپ خود بخود آٹومیٹکلی نیند میں چلنا شروع ہو جائیں گے، جانا شروع ہو جائیں گے، اور جو آپ کہتے ہیں کہ جی نیند میں سوچے جان نہیں چھوڑتی، تو وہ سارا جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح آپ نے جو ہے اپنے الارم سسٹم کو کنٹرول کرنا ہے، اپنے سی او یعنی کہ پری فرنٹل کارٹیکس کو کس طرح آپ نے ایکٹیویٹ کرنا ہے، اور آپ نے اپنی میموری بینک کو کس طرح خالی کر کے پیپر پہ لکھ کے خود کو ریلیکس کرنا ہے۔ یہ کوئی راتوں رات والا پروسیس نہیں ہے کہ 1 یا 2 3 4 5 راتوں میں آپ اپنے آپ کو بالکل ٹھیک کر لیں گے، لیکن جیسے کہ کہا جاتا ہے سلو اینڈ اسٹڈی ونز اے ریس، آہستہ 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 اگر آپ اس کو اپنائیں گے تو آپ اپنے خیالات سے یا جو ہے منفی خیالات سے بہت دور چلے جائیں گے، اور حقیقت کے بہت قریب ہو جائیں گے۔ امید ہے یہ معلومات آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ لازمی کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔